तलत तारा अपने कमरे में थी और अभी तक जाग रही थी। गर्म पानी से गुस्ल करने के बाद तबीयत में किसी कदर ताजगी आ गई थी। उसने सुर्ख उरूसी जोड़ा तब्दील कर दिया था और अब आम उजला लिबास पहने हुए थी। वो तकिए के सहारे बिस्तर पर नीम दराज थी, जिस्म पर रजाई पड़ी थी। वो खोई खोई नज़रों से दरो दीवार को तक रही थी। चेहरा बिल्कुल सपाट था, उस पर किसी किस्म के तासुरात नजर न आते थे। मुगलानी दरवाज़ा खोलकर कमरे में दाखिल हुई। तलत तारा ने नज़रें उठाकर उनको देखा। ना बात की, ना आदाब किया, ना एहतरामन उठकर बैठी, चुपचाप लेटी रही। रात भर में वो बिल्कुल बदल गई थी। न किसी से बोल रही थी, न बात कर रही थी। उसके होठों पर जैसे ताला लग गया था। मुगलानी ने खंखार कर तलत तारा को अपनी जानिब मुतवज्जे किया। नरम लहजे में पूछा, छोटी सरकार, आप नाश्ता नहीं करेंगी? मुगलानी ने कदरे तामुल किया। मैं बड़ी सरकार के पास गई थी, वो तो बेखबर सो रही हैं। तलत तारा ने कोई जवाब न दिया। मुगलानी संभल संभल कर बोलती रहीं। ऐ छोटी सरकार, आपसे क्या अर्ज करूं? उन्होंने ठंडी सांस भरी। हाय, कल किस कयामत की रात थी। रह रह के हौल उठता था। न जाने कैसे कैसे ख्यालात दिल में आते थे। न खाने का होश था, न पीने का। कसम ले लीजिए जो खील भी उड़कर मुंह में गई हो। किसी ने भी तो कुछ नहीं खाया, दिल ने गवारा ही न किया। तलत तारा ने उनकी बातें सुनकर किसी रद्द-ए-अमल का इजहार न किया। जिस आलम में लेटी थी उसी तरह लेटी रही। न जबान से कुछ कहा, न मुड़कर मुगलानी की जानिब देखा। बड़ी सरकार की परेशानी तो देखी न जाती थी। मुगलानी उसे बताती रहीं। रोते रोते उनके पपोटे सूज गए। पल भर को आंख न लगी। सभी जाग रहे थे। रात के पिछले पहर बिस्तर पर जाकर लेटी थी। वो भी जब बड़ी सरकार ने बहुत इसरार किया। बस आंख लगी ही थी कि बड़ी सरकार ने आपके वापस आने की इत्तला दी। वो तो बराबर जागती ही रही थीं। मुगलानी ज़ेरे लब मुस्कुराईं। अब आपकी वापसी के बाद ज़रा सुकून नसीब हुआ। तो ऐसी बेखबर सो रही हैं कि मैं कई बार कमरे में गई, उनको मुतलक खबर न हुई। तलत तारा बदस्तूर खामोश रही। मुगलानी ने कुछ न कहा। खामोशी से तलत तारा के पास ही बैठ गईं। उन्होंने शफकत से उसके सर पर हाथ फेरा। बेकरार होकर पूछा, मुझसे नाराज़ हैं? तलत तारा टस से मस न हुई। मुगलानी दिल गिरफ्ता हो गईं। इस घर के सिवा मेरा कौन सा ठिकाना है? मजबूर व बेबस हूँ, बेयारो मददगार हूँ। इस भरी दुनिया में मेरा और कौन है? उनकी आवाज़ भर्रा गई। तलत तारा ने मुड़कर मुगलानी की जानिब देखा, मगर जबान से कुछ न कहा। मुगलानी उठकर खड़ी हो गईं। मैं आपके लिए नाश्ता भिजवाए देती हूँ। ये कहते कहते उनका गला रुंध गया। आंखें भर आईं। वो दुपट्टे के आंचल से आंसू पोंछती हुई कमरे से बाहर चली गईं। वो उस वक्त बहुत गमजदा और दिल शिकस्ता थीं। तलत तारा से टूट कर मोहब्बत करती थीं। वो भी उनसे मानूस थी। बुजुर्गों की तरह उनका अदब लिहाज करती थी। न कभी उनसे जबान दराजी की, न पलट कर जवाब दिया। उनकी कोई बात नागवार गुजरती तो तरह दे जाती। यही वजह थी कि तलत तारा का रवैया उनको बहुत शाक गुजरा। तलत तारा भी मुगलानी के हाथों पली बड़ी थी। जब वो पैदा हुई तो मुगलानी ही ने उसे शहद चटाया था। छोटी बड़ी हड़, मुनक्का, बाव बड़ंग, बाव खंबा, उन्नाब, सौंफ, गुलाब के फूल, गुलाब का जीरा, नर कचूर, अमलतास और मिस्री हावन दस्ते में कटवा कर अपने साथ घुट्टी तैयार कराई थी और खुद अपने हाथ से नन्ही सी तलत तारा को दी थी। जच्चे के सिरहाने छुरी भी मुगलानी ने शगुन के तौर पर रखी थी ताकि भूत प्रेत और किसी तरह के आसेब का असर न हो। तावीज़ उन्होंने पहले ही मंगवा लिए थे। इन तावीज़ों को हुजूर बेगम के पलंग के इर्द गिर्द दीवारों पर चस्पा कर दिया था। 2 तावीज़ मोम जामे में लपेटकर पलंग के सिरहाने के दोनों पायों से बांध दिए थे। रात को वो हुजूर बेगम के पास ही रहती थीं। तलत तारा कुलबुलाती भी तो उठकर फौरन उसके पास पहुंच जाती, थपक थपक कर सुलाती। 6 रातें तो आंखों में कटी। वो पल भर के लिए न सोईं। रात भर चिराग रोशन रखती, बार बार तेल डालती, चिराग की मध्यम लौ ऊंची करती। तलत तारा जब पैदा हुई तो जाड़े का मौसम था। तमाम शब जच्चा खाने के अंदर अंगीठियों में कोयले दहकते रहते। बलाओं और बदरूहों से जच्चा और नन्ही सी जान तलत तारा को महफूज रखने के लिए
مغلانی وقفے وقفے سے انگیٹھیوں کے سرخ سرخ انگاروں پر کالا دانہ ڈالتی رہتی۔ ویسے زچہ خانے کے باہر بھی دن رات لکڑی کے بڑے بڑے کندے سلگتے رہتے۔ کندوں کے قریب ہی سندل اور لوبان رکھا رہتا۔ مغلانی باہر جاتی اور جب واپس آتی تو سندل اور لوبان جلتے ہوئے کندوں پر ڈالتی اور ان سے اٹھتے ہوئے خوشبودار دھوئیں پر پاجامے کے پائچے جھٹکنے اور جھاڑنے کے بعد ہی دوبارہ زچہ خانے کے اندر داخل ہوتی۔ زچہ کے پاس دائی اور دوسری عورتیں بھی جانے سے پہلے ایسا ضرور کرتی۔ زچہ کے لیے اچھوانی بھی مغلانی نے خود تیار کی تھی۔ اجوائن کا عرق نکال کر کڑکڑاتے گھی میں ڈالا، اوپر سے شکر کا قوام ملایا۔ جب خوب پک گیا اور سونٹھ ڈالی اچوانی تیار ہو گئی تو حضور بیگم کو تینوں وقت اپنے ہاتھ سے پلاتی تھی۔ گوند کھانے میں حضور بیگم ہچر مچر کرتی تو اصرار کر کے کھلاتی۔ ہر معاملے میں وہ پیش پیش رہتی۔ دن رات ان کی دیکھ بھال میں اس طرح لگی رہتی کہ ان کو اپنے آپے کا بھی ہوش نہ رہتا۔ یہ بھی خبر نہ ہوتی کہ کب شام ہوئی کب صبح۔ مگر جب خسرو کی پیدائش ہوئی تھی تب مغلانی نے حضور بیگم کی دیکھ بھال میں ایسی مستعدی اور تندہی کا مظاہرہ نہ کیا تھا۔ ان دنوں ان کی راتیں معمول کے مطابق اپنی کوٹری میں بسر ہوتی تھیں۔ پہر رات گزرتے ہی وہ بناؤ سنگار کر کے بیٹھ جاتی اور نواب تقی کا بے چینی کے ساتھ انتظار کرتی۔ اس وقت تک نواب تقی کا التفات کم ہونے کے باوجود یکسر ختم نہ ہوا تھا۔ وہ اکثر رات گئے چوری چھپے ان کی کوٹری میں پہنچ جاتے۔ خسرو کی پیدائش پر جس قدر دھوم دھڑکا ہوا تھا، طلعت آرا کی پیدائش پر اتنا اہتمام نہ ہوا۔ اس کا ایک بڑا سبب یہ بھی تھا کہ خسرو پہلوٹی کا بیٹا تھا اور طلعت آرا دوسری اولاد ہونے کے علاوہ بیٹی تھی۔ ویسے ننیال سے اس کی چھٹی بھی آئی تھی، خوب گانا بجانا ہوا تھا، مہمان بھی آئے، ضیافت بھی ہوئی، لیکن اب نہ صرف دادی بلکہ نانی بھی اللہ کو پیاری ہو چکی تھیں۔ طلعت آرا کی پیدائش پر مغلانی پیش پیش تھیں۔ زچہ خانے کا سارا بندوبست انہی کے سپرد تھا۔ اس میں شک نہیں کہ انہوں نے نہایت مستعدی اور سرگرمی سے یہ خدمت انجام بھی دی۔ حضور بیگم چھٹی کا نہان نہائیں تو وہ موجود رہیں، دوسرے نہان پر بھی وہ برابر دائی کا ہاتھ بٹاتی رہیں۔ آخر بڑا نہان آیا۔ حضور بیگم کو چوکی پر بٹھا کر دائی نے نیم گرم پانی زچہ کے بدن پر ڈالا، خوب مل مل کر نہلایا۔ نہان سے جب وہ فارغ ہوئیں تو ایک ایسی رسم ادا کی گئی جو خسرو کی ولادت پر نہ ہوئی تھی۔ یہ بڑی انوکھی اور عجیب و غریب رسم تھی۔ حضور بیگم کو چوکی پر کھڑا کیا گیا۔ ان کے جسم پر کوئی لباس نہ تھا، وہ دونوں ہاتھ رانوں کے درمیان دبائے ہوئے پورے قد سے اس طرح جھکی ہوئی تھیں کہ ان کا جسم قریب قریب دوہرا ہو گیا تھا۔ دائی اور مغلانی کے علاوہ حضور بیگم کی نند نفیسہ بیگم اور بھانجی خورشید جہاں ارد گرد حلقہ بنائے کھڑی تھیں۔ اسی عالم میں خسرو کو بلایا گیا، اس کے تمام کپڑے اتروائے گئے۔ لاڈلی دائی کی ہدایت پر ماں نے نگاہیں اٹھائیں اور نظر بھر کر خسرو کے برہنہ جسم کے نچلے دھڑ کو دیکھا۔ کمسن خسرو ہکا بکا کھڑا ایک ایک کا منہ تکتا تھا۔ باہر ڈومنیاں ڈھولک کی تھاپ پر لہک لہک کر گا رہی تھیں۔ نو رنگ چوڑے والیاں میرے جچہ رانیاں، سوہا جوڑا پہن سہاگن موتی بھری مانگ، نو رنگ چوڑے والیاں میری جچہ رانیاں، ارے میری جچہ رانیاں۔ خسرو کو کپڑے پہنائے گئے اور باہر لے جا کر کھلائی کے سپرد کر دیا گیا۔ حضور بیگم کے برہنہ جسم پر فوراً اجلی چادر ڈال دی گئی۔ وہ سردی سے کپ کپا رہی تھیں۔ رسم ادا ہو چکی تھی۔ یہ رسم کیا تھی؟ ٹوٹکا تھا، تاکہ آئندہ اولاد نرینہ پیدا ہو۔ ٹوٹکا کارگر ثابت ہوا۔ طلعت آرا کے بعد نواب تقی کا دوسرا بیٹا پیدا ہوا، لیکن وہ حضور بیگم سے نہیں، دلاری کے بطن سے تھا۔ مغلانی کو دلاری کبھی ایک آنکھ نہ بھائی، اسے دیکھ کر وہ دل ہی دل میں سلگتی تھیں۔ موقع ملتا تو جلی کٹی سنانے سے بھی نہ چوکتی۔